हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जॉय विद जुनैद के साथ आप लोगों को बहुत खुश आमदीद कहता हूँ। तो एक भाई ने कमेंट किया हुआ था, कमेंट आप लोगों के सामने आ गया। तो भाई ने बोला है कि क्या बैक वाले जो टायर है, ठीक है, वो अगर आगे फ्रंट के जो टायर हैं वो अगर ख़राब हो जाएं तो क्या बैक के टायर मैं लगा सकता हूं, यानी पीछे वाले टायर दोनों मैं लगा सकता हूं। तो मेरे भाई, क्यों नहीं लगा सकते हो? आप लगा सकते हो। चारों टायर आपके इक्वल होते हैं, ठीक है। अगर आपने कोई इस तरह ख़रीदे ना हो, यानी कि एक टायर आपने अलग जगह से ख़रीदा हो और एक अलग से ख़रीदा हो, और फिर आपने दो बेच के अलग से ख़रीदे हो, यानी चारों टायरों की सीक्वेंस ख़राब की हो, तो वो एक अलग बात है। अगर आप एक ही शॉप से चार टायर लेते हो और एक ही तरह के और एक ही नंबर के लेते हो तो फिर तो बिल्कुल ठीक है, सही है। अब ये नहीं है कि यहाँ पे 12 नंबर लगा हुआ है, ड्राइविंग सीट पे आपका 13 नंबर लगा हुआ है और वो पीछे वाली जगह पे आपके वो स्टेपनी वाले टायर लगे हुए हैं। तो मेरे भाई, जाहिर सी बात है, फिर तो आपकी गाड़ी का बैलेंस ऐसे ख़राब होगा। क्यों? क्योंकि एक टायर बड़ा एक टायर छोटा है, उसमें आपकी जाहिर सी बात है कमाने भी टूट सकती हैं, शॉक्स भी टूट सकते हैं, बड़े वजूहात हो सकती है। तो मेरे भाई, बात दरअसल ऐसी है कि उन्होंने मुझसे ये सवाल पूछा है, आप टायर लगा सकते हो, क्यों नहीं लगा सकते, मगर आपको टायर एक ही तरह के लगाने पड़ेंगे। इसके अलावा टायर जो है, आप को मैंने बता दिया है कि मतलब पीछे वाले टायर इस तरह नहीं लगाओगे। आपके दो टायर हैं आगे के ख़राब हो चुके हैं, तो आप उसको पीछे कर लो और पीछे वाले टायरों को आगे कर लो। देखें, पीछे वाले टायरों पे ज़रा ज़ोर ज़्यादा पड़ता है। वजह क्या है? क्योंकि पीछे बंदे बैठते हैं, ठीक है। आगे इतना ज़ोर नहीं होता, ठीक है, इंजन भी होता है, मगर पीछे बंदे बैठे होते हैं और टायरों पे ज़ोर भी आता है। तो आप ऐसा कर लें कि अगर आपके टायरों में मसला है भी, ठीक है, तो आप अपने या तो चारों टायर चेंज करवा लें, ठीक है, या तो सेम उसी तरीके से उसी तरह के दो आगे के टायर उनको दे के थोड़े बहुत पैसे, मतलब दुकानदार से बात कर लीजिए, पुराने टायर दे के नए टायर आप ख़रीद लें। और अगर आपके 12 नंबर टायर लगे हैं तो 12 नंबर ही लगाएं, और अगर आपके 13 नंबर लगे तो 13 नंबर ही लगाएं, ठीक है। 13 नंबर टायर को मैं इसलिए प्रेफर नहीं करूंगा कि भाई आपकी फ्यूल माइलेज पे बहुत फ़र्क पड़ता है, ठीक है, आपका फ्यूल बहुत ज़्यादा लगता है, ठीक है। और अगर आप 12 नंबर लगाएंगे तो 12 नंबर ये है कि उसकी रोड ग्रिपिंग भी बहुत अच्छी है, आपका इक्वल रहेगा, आपका टायर बिल्कुल बाहर नहीं निकला होगा, ठीक है, बिल्कुल अपनी लाइन के बीच में होगा, ठीक है। और टायर खराब होने की क्या वजूहत है, टायर किस तरह पता लगता है, तो फिर मैं इस वीडियो में आपको अपने टायरों को दिखा के डिटेल से बता देता हूँ, ठीक है मेरे भाइयों। थैंक यू। ये मेरा जो टायर लगा हुआ है ये 12 नंबर का टायर है, ठीक है। 12 नंबर टायर मेरे लिए बिल्कुल बेस्ट था। इससे पहले मैंने तकरीबन, जब आज से 3-4 साल पहले जब ये टायर मैंने लगाए थे, तो मैंने 13 नंबर लगा हुआ था मेरा। मुझे ज़रा शौक़ था कि ज़रा गाड़ी के टायर बाहर निकले हों, थोड़ा सा अच्छी लगे, लुक में और भी अच्छी लगे, मगर एनीवे वक्त के साथ बंदा चेंज करता रहता है, ठीक है। तो बात अब दरअसल ये है कि ये जो टायर है ये है 12 नंबर का टायर, ठीक है। आप देख सकते हो इक्वल पे इक्वल लगा हुआ है। ये देखें जी, अब मैं आपको यहाँ से बताता हूँ। ये देखें जी, ये टायर की सीक्वेंस आपने देखी है, ठीक है। ये आप देखें, टायर, अगले टायर को देखें और इसको देखें, ठीक है जी, दोनों आपके बिल्कुल सही एक्यूरेट लगे हुए हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ टायर की पहचान कहाँ से है, ठीक है। टायर की पहचान ये है कि ये देखें जी, अगर इन टायरों में आपके इस तरह कट्स आ जाते हैं, ठीक है, मेरा टायर तो बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल नया है, ठीक है, और यूज़ भी इसी तरीके से करते हैं कि कोई स्किटिंग नहीं करते, ड्रिफ्टिंग नहीं करते, बड़े तरीके से, भाई बड़ी मेहनत के पैसे हैं, बड़े ख्याल रखना पड़ता है हर चीज़ का, ठीक है। तो अगर आपके टायरों में यहाँ पे कट्स बन गए, यानी आपको टूटा टूटा नज़र आने लग गया है, ठीक है, और आपके ये डॉट्स ख़त्म हो गए हैं, यानी ये डॉट्स पड़े होते हैं, ठीक है, ये डॉट्स देखें, ये बिल्कुल घिस चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं, तो फिर आपका टायर जो है वीक होने शुरू हो जाता है, ठीक है। लिहाजा मेरे, आप देख सकते हो टायरों को, अल्हम्दुलिल्लाह ये डॉट्स कितने देखें, सही वाज़े हो के आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है, ये वाज़े हो के आपको नज़र आ रहे हैं। इन पे मत जाएं, ये तो वैसे ही टायरों की रबड़े होती हैं, ठीक है।
تو ان ربڑوں پہ جائیں کہ یہاں سے اگر آپ کے ایسے کٹس لگ گئے ہیں، آپ جب ہوا کم ہوتی ہے اور جب آپ اس کو دیکھتے ہو تو آپ کو ایسے یعنی اندر پچکے ہوتے ہیں، تو آپ کو پتہ لگ جاتی ہیں کہ ٹائروں میں کیا کہتے ہیں ابھی سلوٹیں بن گئی ہیں، ٹوٹ چکا ہے، تو ٹائروں کا یہ مسئلہ ہوتا ہے، تب آپ کو ٹائر چینج کرنے پڑتے ہیں۔ ادروائز تب بھی آپ اس وقت دیکھ لیتے ہو کہ یار ٹائر ابھی بھی اچھا خاصا چل رہا ہے، تو میں اگر طریقے سے چلاؤں تو ٹائر کی آپ اور بھی لائف نکال سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو اینی وے میں یہ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کے ٹائر بالکل ختم ہو چکے ہیں، یعنی یہاں پہ آپ کو کٹس کے نشان نظر آئے، یعنی ٹوٹے سے اگر آپ کو ٹائر میں نظر آنے لگ جاتا ہے، تو آپ کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کے ٹائر کی لائف ختم ہو گئی ہے، تو لہٰذا اپنے گاڑی کے ٹائروں کو چینج کریں، ٹھیک ہے۔ آپ کو میں نے یہ بھی بتا دیا کہ دیکھیں جی یہ ڈاٹس وغیرہ بھی گھس جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، تو اور ادھر کٹس آٹومیٹکلی بننے لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ روڈ کے اوپر آپ گزرتے ہو تو ڈیوائیڈر لگے ہوتے ہیں زمین پہ، وہ ڈیوائیڈر تو ایک قسم کا یہی ہے کہ وہ ڈیوائیڈر جو ہے بریکر نہیں ہے، وہ ٹائر پھاڑو ہے، اس کو ہم ٹائر پھاڑو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب بھی ڈیوائیڈر آتا ہے روڈ پہ تو آپ کو گاڑی اس کے اوپر سے فوراً نہیں گزارنی، آپ بریکر کی طرح اس کو روکیں اور آرام سے اس کے اوپر سے جائیں، اس لیے تاکہ آپ کا ٹائر پھٹتا نہیں ہے۔ تو بریکر کے اوپر سے اگر آپ گزرتے ہو نا، یعنی جو ڈیوائیڈر لگے ہوتے ہیں زمین میں، اس سے ایک دفعہ میرا ایسا ہوا تھا کہ میں بھی ایک دفعہ گزر چکا تھا سپیڈ میں سے، اور پرانے والے ٹائر میں سے ایسے کٹ لگ گیا تھا، یعنی یوں ایل شیپ میں کٹ لگ گیا تھا۔ تو پھر میں نے جب اس کو دیکھا تو ٹائر کے اوپر سے یوں ہلکا سا اکھڑا ہوا تھا، تو وہ ڈیوائیڈر کی وجہ تھی، مگر اینی وے اس کو پھر میں نے کیا کیا تھا کہ ہلکا سا میں نے ایلفی لگا کے اس کو جوڑ دیا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اندر سے نہیں پھٹا تھا، اوپر سے کٹ لگا ہوا تھا، ربڑ کی کٹ لگی ہوئی تھی۔ تو ڈیوائیڈر کے اوپر سے آپ آرام سے گزرا کریں، تاکہ ڈیوائیڈر جو ہے ٹائر کو خراب کرتا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کا ٹائر مطلب آپ کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طریقے سے ڈرائیو کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں ابھی آپ کو دوسرا دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں جی، یہ دوسرا ٹائر میرا آ گیا، ٹھیک ہے، ذرا گندے ہوئے ہیں، صاف کر لوں گا میں بعد میں اس کو، ٹھیک ہے۔ دیکھیں جی کتنی ڈسٹ ہوئی ہے، کیونکہ رات کو بھی میں نے گاڑی چلائی ہے۔ اینی وے تو ٹائر کی وجوہات میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ یہ دیکھیں جی ٹائر آپ غور سے دیکھیں، یہ دیکھیں جی آپ کو ڈیٹیل بتاتا ہوں میں ٹائر کی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی صحیح ہے، ادھر چیک کریں، یہ دیکھیں آپ کو ٹائر نظر آ رہا ہوگا ماشاءاللہ میری گاڑی کا، ٹھیک ہے، بالکل الحمدللہ ایکوریٹ ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی بھی میں چاہوں تو الحمدللہ اس کو زندگی رہی تو 3-4 سال اور بھی میں اس کو نکال سکتا ہوں، ٹھیک ہے جی، کیونکہ میں گاڑی چلاتا ہی اسی ٹائپ پہ ہوں، ٹھیک ہے۔ تو آپ بھی اپنی چیز کا خیال رکھیں، ٹھیک ہے۔ ٹائر اگر آپ کے زیادہ خراب ہو چکے ہیں تو کوشش کریں کہ ٹائروں کو چینج کریں، یہ والے پرانے والے ٹائر دے دیں، ان سے بات کر لیں پیسوں کی، اور پیسے ڈال کے نئے ٹائر لے لیں، مگر 12 نمبر لگائیں۔ 12 نمبر میں آپ کی فیول مائلیج بہت اچھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ کو میں دور سے بھی دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ گاڑی کا کپڑا ہوا سے خود بخود گر گیا، اینی وے تو یہ دیکھیں جی ٹائر آپ کے سامنے لگے ہوئے ہیں، صحیح ہے۔ اور ڈیٹیل میں نے آپ کو ساری اس ویڈیو میں آپ کو سمجھا دی ہے کہ ٹائر کو آپ نے اگر کھڈوں میں مت لے کے جائیں زیادہ، روڈ ہماری بہت اچھی بنی ہوئی ہے، آپ کوشش کریں ڈیوائیڈر میں سے اگر آپ گزرتے ہیں تو ڈیوائیڈر کو آپ سلو کر کے گاڑی گزارو، کیونکہ ڈیوائیڈر جو ہے، جو زمین میں جو ڈیوائیڈر یعنی کیٹ آئیز جو لگی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کے ٹائر کو خراب کرتی ہیں، ٹھیک ہے، اور اکثر ہمارے شہروں میں وہی چیز زیادہ یوز ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو چاہیے کہ اس کے اوپر سے آپ آرام سے گزریں تاکہ آپ کے ٹائروں کو مسئلہ نہ پڑے، ٹھیک ہے جی۔ تو ٹائر آپ بدلا سکتے ہیں میرے بھائی، تو 12 نمبر لگائیں، 13 نمبر لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ 12 نمبر میں یہ ہے کہ آپ کا فیول بہت اچھے طریقے سے یوز ہوگا، آپ کی روڈ گرپنگ بڑی اچھی ہوگی، آپ کو فیول گاڑی چلانے کا مزہ آئے گا، آپ کو فیول مائلیج کا پتہ لگ جائے گا۔ تو سارا کچھ بھائی ان ٹائروں پہ ہے، اور ٹائروں سے آپ کو بہت فرق پڑتا ہے۔ جب آپ گاڑی چلاتے ہو تو آپ کو خود پتہ لگ جائے گا کہ یار روڈ گرپنگ کیسی ہو چکی ہے، گاڑی بھاگ رہی کس طریقے سے ہے، سب کچھ آپ کو پتہ لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے میرے بھائیوں۔ تو میرے بھائیوں میں نے آپ کو اچھے طریقے سے گائیڈ کر دیا ہے ٹائر کے اوپر، جس بھائی کا یہ مسئلہ تھا آپ کو میں نے اس میں بتا دیا ہے ٹائر کب چینج کرنے چاہیے۔ اگر آپ کے گاڑی میں بھی ٹائر اس طرح آپ کو پتہ لگ رہا ہے کہ ٹائر اب ختم ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ کے ٹائر ختم ہو گئے تو فوراً آپ اس کو پیسے دے کے نئے ٹائر لگوا لو اور 12 نمبر ٹائر لگاؤ۔
ठीक है मेरे भाइयों, तो मैंने अच्छे तरीके से आप लोगों को समझा दिया है। तो थैंक यू सो मच, अपना बहुत ख्याल रखें। जॉय विद जुनैद को सब्सक्राइब करें, मेरे हर आने वाली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कंटेंट बताएं ताकि मैं वीडियो बनाता रहूं मेरे भाई। लेट ना हो वीडियो, टाइम टू टाइम वीडियो आती रहे। मेरे पास और कंटेंट नहीं है, इसलिए मैं बता रहा हूं कि मुझे वीडियोस का बोलें, बताएं, देखें वीडियो, जो मसला है मैं उसके बारे में आपको बताऊं, गाइड करूं। ठीक है मेरे भाइयों, 250 से 300 वीडियोस मैं एक मैरान पे बना चुका हूं। ठीक है, तो अल्लाह हाफिज।